बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक तमाम पाकिस्तानियों पर, तमाम पंजाबियों पर अपना रहम करे। आज की वीडियो मैं इंतहाई बोझल दिल से, दुख भरे दिल से बनाने जा रहा हूँ। दोस्त अहबाब से दरख्वास्त है कि इस वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें, ताकि आप तमाम दोस्त जो हैं उनको कुछ ना कुछ सबक हासिल हो सके, आपके बच्चों को दिखाएं ताकि वो भी एक आने वाले वक्त के लिए अच्छी बात सीखें। आज की वीडियो के शुरू में मैं तुर्की, जो कि हमारा एक इस्लामी मुल्क है, वहाँ की एक बहुत मशहूर कहावत है कि दरिया सांप होते हैं और इसमें बड़े बड़े पड़े हुए पत्थर जो होते हैं ये इनके अंडे होते हैं, और दरिया कभी ना कभी इन अंडों को सेचने के लिए दोबारा अपने रास्ते में आता है, अपने फ्लो में लाजमी आता है। यही बातें मैं आपके साथ करना चाहता हूँ कि जब भी इंसान ने फितरत को छेड़ा है, फितरत के ख़िलाफ़ बात की है, फितरत के ख़िलाफ़ जाने की कोशिश की है, तो इंसान ने हमेशा नुकसान उठाया है। फितरत इंसान को मौका देती है कि आप सोचो, जो आपने गलती की है इसको सुधार लो, मौका भी देती है, वक्त भी देती है, और अगर इंसान उस गलती को सुधार लेता है तो फितरत उसको कुछ नहीं कहती। वरना फिर फितरत जब अपनी फितरत पे आती है तो जो चीज़ रास्ते में आती है वो तबाह व बर्बाद, तहस व नहस हो जाती है, और यही कुछ आजकल मेरे पाकिस्तान में हो रहा है। आप देखें, हर तरफ फ्लड ही फ्लड है, पानी ही पानी है। ये पानी जो है, इसमें लाजमी बात है कि हमारे जो अशराफिया है, जो हमारे हुक्मरान हैं, उनकी भी बहुत कोताहियाँ हैं। उनकी कोताहियाँ इस नुक्ता नज़र से हैं कि डैम नहीं बनाए। ये डैम ज़ाहिर आवाम ने नहीं बनाने थे, और आवाम की कौन सुनता है और किस तरीके से सुनता है वो अब हम ज़ाहिर, मैं भी 61-62 साल का हो गया हूँ, तो मुझे भी महसूस हो रहा है, मैं भी देख रहा हूँ कि आवाम की कितनी को सुनी जाती है, और आप भी देख रहे हैं। डैम बनाए जा सकते थे, अगर इशराफिया चाहती तो डैम बनाए जा सकते थे, लेकिन इशराफिया ने क्यों नहीं बनाए डैम, ये ज़ाहिर है उनको अपने मफादात हैं। कहाँ तो जो है वो ज़रख़ेज़ ज़मीनें काट कर जो है वो स्कीमें बनाई, हाउसिंग स्कीमें बनाई जाती हैं, कहाँ दरियाओं के रास्ते जो है वो रोक कर जो है वो हाउसिंग स्कीमें बनाई जाती हैं। आप देखें KPK में अक्सर, मैं मतलब आज से जब हम 25 साल पहले जब मरी उधर जाते थे, मरी या कागान, नारान, इन रास्तों पे जाते थे तो बहुत कम होटल थे। अब जनाब जैसे ही सियाहत शुरू हुई पाकिस्तान में, तो ये बड़े बड़े होटल जो हैं, और इस नाम पे रिवर फ्रंट व्यू, हर मतलब जगह पे रिवर फ्रंट व्यू, रास्ते जो हैं नेचुरल फ्लो के रास्ते हैं, जो मतलब नदियों के, छोटी नदियां जो रास्ते थे, जो कि ऊपर दरिया का, जब ऊपर पहाड़ों से वो पानी आता था तो उसके रास्ते में इन्होंने चारपाइयाँ बिछा ली, रास्ते बंद कर दिए, होटल बना दिए, और नतीजा ये निकला कि वो पानी का जो कुदरती बहाव था उसमें रुकावट पैदा आई। और उसका नतीजा फिर ये निकलता है कि जब पहाड़ों पर ग्लेशियर फटते हैं, जब जो है वो बादल ब्रस्ट होते हैं, वहाँ पे क्लाउड ब्रस्ट होती है जब, तो वो फिर उस तरीके से पानी आता है कि सैकड़ों मान के टन जो होते हैं, सैकड़ों मान के पत्थर जो होते हैं, वो भी ऐसे लुढ़क रहे होते हैं जैसे छोटी छोटी गोलियां जो है वो एक मार्बल पे जो है वो लुढ़क रही होती हैं, और फिर जो चीज़ रास्ते में आती है वो तहस नहस हो जाती है और रास्ते पुल टूट जाते हैं। हम लोगों ने ये सीखना नहीं है। क्यों? कि इंसान जो है इतना लालची है, इसने हमेशा दरिया के बहाव में जो है ना वो रुकावट डाली है। और जब भी, अब मेरा सवाल ये है तमाम दोस्त अहबाब से कि सोचें, पंजाब में दरिया रावी, चिनाब, दरिया सतलुज, ये बहुत मशहूर दरिया है जो कि खुश्क हो गए, तकरीबन खुश्क हो गए। बजाय इसके अफसोस करने के, बहुत सारी एक बहुत बड़ी इशराफिया जो है उन लोगों ने इसकी लाखों एकड़ ज़मीन जो इसके साथ साथ थी उस पर नज़रें रखी, उस पर कब्ज़े किए, और जो है ना वो हाउसिंग स्कीमें बनाई, और उन पे जो है ना वो काश्तकारी की, और मुख्तलिफ तरीके से उसके बहाव को जो है वो रोका। अब बंदा इनसे पूछे कि यार मिसाल के तौर पर दरिया का कभी भी बहाव जो था, वो पार्ट जो था, उसकी चौड़ाई है फ़र्ज़ करें 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर है, तो इसका मतलब ये है कि दरिया, ये कुदरती बहाव है दरिया का, दरिया कभी तो इस जगह पे बहा है ना, दरिया ने ये रास्ता अख्तियार किया है ना,
10 سال بعد 20 سال بعد اب لازمی بات ہے دوبارہ پھر آئے گا دریا. اب ہم نے کیا کیا جناب, ہم نے ہاؤسنگ اسکیمیں لاہور کے ارد گرد بہت ساری ہاؤسنگ اسکیمیں, اور کچھ تو گورنمنٹ کی جو ہے نا وہ سرپرستی میں بھی اب بننے جا رہی تھیں دریائے راوی پہ, اور جو دریائے راوی پہ جو کچھ ہوا ہے آپ دیکھ لیں. اسی طریقے سے ستلج تو جو تھا, بجائے اس کے کہ یہ جس علاقے سے یہ بہتا تھا یہ خشک ہو گیا اور لوگوں کو افسوس ہوتا, تو بہت کم لوگوں کو افسوس ہوا ہوگا. جو غریب آدمی تھا, جس کے پلے کچھ نہیں تھا, جس کی اس کے ارد گرد زمینیں تھیں خشک ہو گئی, پانی نہیں ملا, وہ افسوس, ان کو افسوس تھا. لیکن وڈیروں نے اس کی لاکھوں ایکڑ زمینوں پر قبضے کر کے وہ جاگیردار بن گئے. اب ظاہر ہے 15 سال 20 سال بعد جیسے بھی ہے بھائی, بارش ہوگی جب جو بھی ہوگا, تو جب بھی پانی آئے گا تو پھر پانی نے تو ظاہر ہے یہی راستہ اختیار کرنا ہے. تو پھر جب ہم راستہ نہیں دیں گے پانی کو تو لازمی بات ہے. اب آپ خود گلیوں میں دیکھ لیں نا, اگر آپ گلیوں میں بھی ریمپ بنا لیں گے, گلیاں اپنی بند کر لیں گے, گھر موٹر سائیکل نہیں ہے لیکن ہم نے جو ہے اتنی بڑی گاڑی کے لیے ریمپ بنایا ہوا ہے, راستہ روکا ہوا ہے, مطلب یہ ہم جو ہے وہ نمبرداری اور چودراہٹ دکھاتے ہیں کہ جی ہمارا اتنا بڑا ریمپ بنا ہوا ہے, تو وہی جب بارشیں ہوتی تھی یہ پانی رکتا ہے. یہ تو ہمارے محلوں میں ہو رہا ہے نا. تو اسی طریقے سے یہ جو کچھ ہو رہا ہے, ہمارا پنجاب ڈوب گیا سارا, کے پی کے ڈوب گیا سارا, اور خوف یہ آ رہا ہے کہ یہی پانی, جب کے پی کے والا پانی اور یہ پنجاب والا پانی, دریائے راوی ستلج چناب کا پانی جو ہے, یہ سارا پانی جب یہ اکٹھا ہو کر ہیڈ پنجند پہ مظفر گڑھ سے آگے جو ہے جب یہ پہنچے گا رینگیار خان کے پاس جب پہنچے گا, تو یہ سارا پانی دریا سندھ میں گرے گا. تو دریا سندھ جو ہے اس کی کیپیسٹی کتنی ہے, وہ کتنا پانی جو ہے وہ اکٹھا کر سکتا ہے, اور وہاں کیا تباہی ہوگی. ڈر تو یہ آ رہا ہے. اب مزے کی بات جو ہے, جو ہمارے ساتھ ہوا ہے, پنجابیوں کے ساتھ خاص طور پہ, پنجابیوں کے ساتھ جو برہمن ہے نا, انڈیا کا برہمن جو ہے, اس نے صحیح بدلہ لیا ہے. ہمیشہ جب بھی لڑائی ہوتی ہے, جنگ ہوتی ہے, تو میدان جنگ کون سی ہوتا ہے؟ پنجاب. سب سے برا وقت جو آتا ہے وہ پنجابیوں پہ آتا ہے. جب بھی مارا ماری ہوتی ہے تو پنجابی جو ہے وہی, ان کے بچے, ان کی بیویاں, ان کے جو ہے نا بزرگ شہید ہوتے ہیں, جوان شہید ہوتے ہیں. اور یا پھر کشمیر پر برا وقت آتا ہے, جب بھی آتا ہے تو کشمیری مارے جاتے ہیں, وہ شہید ہوتے ہیں دونوں طرف سے, پاکستان کی طرف سے بھی اور انڈیا کی طرف سے, یا پھر پنجابی, چاہے وہ سکھ ہوں یا پھر جو ہے وہ پاکستانی پر. اب یہاں پہ کیا ہوا ہے کہ مودی سرکار نے پاکستان کو سب, یہ مانے یا نہ مانے, دریائے سندھ اس میں دریائے چناب میں, راوی میں اور ستلج میں جو کچھ پانی آ رہا ہے, آپ دیکھیں, میں تو دیکھ رہا تھا یار, ہینڈ گنڈا سنگھ جو ہے, اسی طریقے سے راوی کی طرف سے اتنے خاص طور پہ یہ ستلج جو ہے, اتنے جانور جو ہے, بھینسیں, گائے, بکریاں اس میں آ رہی ہیں جناب, ہزاروں کے حساب سے. تو یہ سارے ہمارے سکھ بھائی جو تھے, مشرقی پنجاب والے جو تھے, یہ ان کے جانور تھے, ان کی جائیدادیں, ان کی فصلیں تباہ ہو گئی, ان کے گاؤں میں پانی چلا گیا سبق سکھانے کے لیے. یہ اندھے تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ پانی اکٹھا ہو رہا ہے, اس کو ہم چھوڑ دیں. اکٹھا کیا, پانی کو روکا گیا, اپنے جو ہے وہ جتنے بھی ڈیم بنے تھے کہ ایک ہی دفعہ چھوڑیں گے, اور وہ مشرقی پنجاب جو ہے وہ بھی سارا تباہ ہو گیا ہے, اور میرا پنجاب بھی, جو میرا مطلب پاکستانی پنجاب جو تھا اس کا بھی. لیکن حکمران جو ہے ان کو عقل نہیں آنی, ان کو شعور نہیں آنا, تباہ کر دیا میرے ملک کو. میرا ملک جو ہے وہ بہت سالوں پیچھے چلا گیا. اسی طریقے سے مشرقی پنجاب جو ہے وہ بھی, سکھ بھائی بھی مطلب جو ہے تباہ ہو گئے, اور ادھر سے ہم بھی, ہمارے جو ہے دیہاتوں میں, گھروں میں پانی آ گیا ہے. میں تو حیران تھا, پاکستان کے ایک بہت بڑا صنعتی شہر ہے سیالکوٹ, میں اس کی مارکیٹ میں دیکھتا, موبائل مارکیٹ اتنی خوبصورت بنی ہوئی ہے, اس کے گھروں میں پانی, دکانوں کے آگے اندر پانی چلا گیا, 5-6 فٹ پانی ہے. اسی طریقے لاہور کی ایک بہت بڑی جو ہے وہ ہاؤسنگ اسکیم ہے, سوسائٹی ہے, اور ہمارے جو ہے وہ ایک نامی گرامی سیاستدان ہے, اس نے بنائی ہوئی ہے. میں آج ویڈیو بنا رہا تھا, ویڈیو دیکھ رہا تھا, میری جیب میں ہے وہ ویڈیو جو ہے, میں نے ڈاؤن لوڈ کی. تو ایک بندہ کھڑا ہوا اس سوسائٹی کے اندر, کھڑا ہوا دکھا رہا تھا کہ یار یہ دیکھے دریا راوی بہہ رہا ہے. آپ یقین کریں, اس کی جو باؤنڈری ہے اس اسکیم کی, ہاؤسنگ اسکیم کی, اس کی باؤنڈری کے ساتھ پانی جو ہے وہ آ گیا ہے, پانی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے, اور وہ پانی جو ہے لازمی غلط اسکیم کے اندر بھی آ سکتا ہے. تو لاکھوں ایکڑ, ہزاروں ایکڑ اسکیموں پر جو ہے نا ہم نے جو ہے وہ ہاؤسنگ اسکیمیں بنائی ہیں, قبضہ کیا زمینوں پہ. دریا کے جو راستے تھے ان کو ہم نے محدود کیا, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پانی پھر جب قدرت جو ہے جب پھر اس نے, تو ظاہر ہے اب بارش جو ہے, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ بارش نہیں ہوگی؟ بارش تو ہوگی, بارش نے, اور نہ اس کو آپ روک سکتے ہیں, نہ کم یا نہ زیادہ کر, یہ قدرت کا نظام ہے, ہونی ہے. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ پھر دیکھیں جو تباہی ہوئی ہے. تو خدا کے لیے نیچر کے ساتھ, قدرت کے ساتھ مت کھیلیں. دریاؤں پہ یہ ہاؤسنگ اسکیمیں اور ان کو بند کریں, ان کی یہ نہیں ہونی چاہیے. اسی طریقے سے اب درخت کاٹے گئے, کے پی کے میں بہت سارے پہاڑ جو ہے وہاں کے درخت کاٹے گئے,
उन पहाड़ों के पत्थर काट कर जो है वो मुख्तलिफ इलाकों की हाउसिंग स्कीमों में पहुँचाए गए, वहाँ से मादनियात निकालने के नाम पर उसकी तबाही फैलेगी। जब वहाँ पे दरख्त कटेंगे, जब वहाँ के पत्थर जो है वो काटे जाएंगे तो पहाड़ भी खोखले होंगे, लाजमी बात है कि उनकी मजबूती ख़त्म होगी। तो जब फिर ऊपर से पत्थर तो टूट चुके हैं वहाँ से, जब ऊपर से पहाड़ों से ग्लेशियर का पानी या बारिशों का पानी आता है तो वो फिर बड़े बड़े पत्थर जो है उनको अपने साथ लेके आता है, और जो फिर चीज़ रास्ते में आती है उसकी तबाही होती है। तो भाई ये अगर आप ये कहें ना कि ये जी कुदरत की तरफ से है जी, ये कुदरती आफत है, मान लिया यार आफत है, इतनी भी आफत नहीं है जितनी हमने बना दिया, ये हमारी खुद आफतें पैदा की हुई हैं। ये मैं इसको, ये जितने भी फ्लड हैं इसमें से अब मौजूदा फ्लड जो इसमें से 60% प्लांटेड है, ये फ्लड ये प्लांटेड है। और ख़ास तौर पे ये दरिया रावी, चिनाब और सतलुज के पानियों के साथ जो कुछ हो रहा है ये प्लांटेड है। इसी तरीके से हमारा KPK जो है उसके भी आप देखें कि ये वडेरे जो वहाँ के बड़े बड़े लोग हैं, उन लोगों ने इनके जो हमारे दरिया हैं या जो छोटे नाले थे इन पर जनाब लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए होटल बनाए हुए हैं, और वो जनाब रिवर फ्रंट, एक तरफ से देखें जहाँ पहाड़ी नज़ारा है, दूसरी तरफ देखें जी तो दरिया जो है वो बहता, उसका नज़ारा देखें। नतीजा यह है कि हमने पानी को रोका हुआ है। और वहाँ पे ये नहीं है कि गरीब लोगों के ढाबे नहीं हैं, उनको तो उन्होंने सामने रखा हुआ होता है ना कि देखने के लिए, कल को जब शोर होगा तो जी गरीबों का रोज़गार छीन लिया जी, गरीब कहाँ जाएं जी फलाना, ये उनकी ढाल होते हैं, ये बनाए जाते हैं ढाल। असल जो है ना, असल जो मलाई खाने वाले लोग होते हैं यही वो लोग हैं जिन्होंने लाखों एकड़ ज़मीन जो है वो दरियाओं के पार्ट पर कब्जा किया हुआ था, हाउसिंग स्कीमें बनाई थी, या हाउसिंग स्कीमें बनाने का जो है वो सोच रहे थे, या उसकी ज़ख़ीर ज़मीन जो थी उस पर काश्तकारी का सोच रहे थे। ये सारे का सारा जो था ये इन्हीं लोगों की मिसमैनेजमेंट है, जिसकी वजह से ये हमारे मुल्क पर गरीब लोग उजड़ गए, उनकी जायदादें जो है वो मतलब पानी में बह गई, उनका घर बह गया, उनकी सारी प्रॉपर्टी जो है वो सारी दरिया इस पानी के नज़र हो गया, तबाह हो गए, और मेरे गरीब लोग जो है फिर बह गए। मेरे मशरकी पंजाब के साथ भी ऐसे हुआ, पंजाबियों के साथ, इधर वाले पंजाब के साथ भी ऐसा हुआ है। लेकिन ये हुक्मरान जो है, ये जाली बोने छोटे हुक्मरान जो है, इन्होंने कभी नहीं समझना। अल्लाह ताला इन लोगों को इनके अंजाम तक बचाए। इंशाअल्लाह एक वक्त ज़रूर आएगा, अल्लाह ताला हम पे भी रहम करे, और दुआ करें कि हमारे बच्चे जो हैं उनका मुस्तकबिल महफूज हो जाए। अल्लाह ताला हम पे रहम करे, अल्लाह ताला हम पे करम करे। तमाम दोस्त अहबाब इस मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दें। शुक्रिया जी। इस वीडियो को दोस्त जो खुद भी देखें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। यार कोई आपको देर नहीं लगती ना आपका ज़ोर लगता है। वीडियो मुझे आपकी दोस्तों की ज़रूरत है यार। क्या है अगर आप वीडियो को इसको सब्सक्राइब कर लेंगे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को देख लेंगे तो कुछ नहीं होगा यार। देखें ज़रा, मेरी हौसला अफजाई होगी, मेहरबानी करें, ज़रूर देखें इसको। शुक्रिया जनाब, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।